अस्सलाम वालेकुम भाइयों बहनों, आजाद फैक्ट चेक के एक और नए एपिसोड में हम आपको वेलकम करते हैं। और आज हमारे पास 4 बहुत बड़ी फेक न्यूज हैं जिनका हमने बारी बारी तोड़ करना है। और इनमें से 2 खबरें तहरीक इंसाफ की जानिब से हैं, बल्कि और 2 खबरें जो बाकी बच गई हैं वो भारतीय अकाउंट्स की जानिब से हैं। तो सबसे पहले चलते हैं आज की नंबर 1 फेक न्यूज के ऊपर। जैसा कि आप जानते हैं कि तहरीक इंसाफ के वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी लाहौर आए और लाहौर में सहाफियों ने उनसे काफी सख्त सवालात किए। तो इन्हीं सवालात में से एक सवाल इस सहाफी भाई ने ये किया कि खैबर पख्तूनख्वा में जो दहशतगर्दी है इसके मुतालिक आप क्या कहेंगे, जिसके जवाब में वजीर आला साहब फरमाते हैं, और ये आपके सामने चल भी रहा है कि सवाल करूंगा। दहशतगर्दी बहुत वक्त से, लेकिन अभी बहुत वक्त से नहीं, 2018 से 2022 तक नहीं थी। 2018 से 2022 तक नहीं थी कि 2018 से लेकर 2022 तक पाकिस्तान भर में दहशतगर्दी नहीं थी। तो अब दोस्तों, वजीर आला साहब की तारीख दुरुस्त करवाने के लिए हमने ये इंफोग्राफिक तैयार किया है जिसमें 2018 से लेकर 2022 तक दहशतगर्दी के तमाम वाकयात इकट्ठे कर दिए गए हैं। इस पूरे अरसे के दौरान पाकिस्तान में दहशतगर्दी के 63 बड़े वाकयात होते हैं, जबकि छोटे वाकयात इसके अलावा हैं और वो हजारों की तादाद में हैं। तो ये आपके सामने है कि 23 नवंबर को औरंगजेब एजेंसी में धमाका होता है जिसमें 35 अफराद शहीद होते हैं। 23 नवंबर को चाइनीज कॉन्सुलेट में, ये 2018 की हम बात करें, धमाका होता है, 5 लोग शहीद होते हैं। केच में सिक्योरिटी कॉन्वॉय पर एम्बुश होता है जिसमें 6 लोग शहीद होते हैं। 16 जून को क्वेटा में जो है एक अटैक होता है जिसमें 6 लोग शहीद होते हैं। इसी तरह ही अगर हम साल 2019 में जाएंगे, आपके सामने दहशतगर्दी के सारे बड़े वाकयात की पूरी तफसीलात मौजूद हैं। खैबर पख्तूनख्वा में हमला, 4 लोग शहीद। 8 मई को दाता दरबार में ब्लास्ट होता है, 8 लोग शहीद। 11 मई को पर्ल कॉन्टिनेंटल होटल में हमला होता है, 4 अफराद शहीद। क्वेटा में पुलिस के मोबाइल के ऊपर ब्लास्ट होता है जिसमें 3 लोग शहीद होते हैं। बलूचिस्तान में एक मस्जिद में धमाका होता है जिसमें 3 लोग शहीद होते हैं। फिर क्वेटा में दोबारा से धमाका होता है 23 जुलाई को, 2 लोग शहीद होते हैं। तो ये पूरे इन वाकयात की तफसीलात हैं। ये चमन में एक माल रोड के ऊपर धमाका होता है अगस्त 5 को, 2019 की बात हो रही है, 5 लोग शहीद होते हैं। कराची में एक हमला होता है जिसमें 7 लोग जख्मी हैं। दालबंदीन में हमला होता है। पूरा हम अगर बलूचिस्तान से लेकर खैबर पख्तूनख्वा तक अहाता करें तो वहां पर ब्लास्ट की पूरे के पूरे ये वाकयात है। मैं अब ये 63 के 63 आपको पढ़कर नहीं सुना सकता, लेकिन अब ये देखें, जून 2019 में कराची स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर हमला होता है और वो आपको याद ही होगा जिसमें 4 अफराद शहीद हुए और उसमें वो तहरीक इंसाफ के वजीर बाकायदा पिस्तौलें लेकर घूम रहे थे। फिर उसके बाद एक और बड़ा मशहूर जो क्वेटा हजारा के ऊपर जो बम ब्लास्ट होते रहे इमरान खान के दौर में, जिनमें बाकायदा ये बोला गया कि मैं, जब उन्होंने बुलाया हजारा वालों ने इमरान खान को, तो उन्होंने बोला कि मैं इनके हाथों ब्लैकमेल नहीं होऊंगा। फिर इसी तरह ही रावलपिंडी में, पंजाब में, कराची में, ये साउथ वजीरिस्तान के देखते जाएं, ये 2020 के वाकयात हैं आपके सामने कि 3 जनवरी को मच में हमला होता है, 11 लोग शहीद होते हैं। फिर सिबी में होता है, 4 लोग शहीद होते हैं। आज तहरीक इंसाफ इन्हीं फितनौल हिंदुस्तान के लोगों की हिमायतें भी कर रही है सोशल मीडिया के ऊपर। फिर साउथ वजीरिस्तान में अटैक होता है, 5 अफराद शहीद होते हैं। चमन में रैली में ब्लास्ट होता है, 7 अफराद शहीद होते हैं। ये 2020 के वाकयात हैं। इसी तरह ही कराची में बस के टर्मिनल पर ब्लास्ट होते रहे हैं। रावलपिंडी में पुलिस स्टेशन के ऊपर एक ब्लास्ट हुआ। 2021 के वाकयात देखें कि क्वेटा में एक वैन पर हमला हुआ, क्वेटा में मस्तूंग चेक पोस्ट पर ब्लास्ट हुआ। 15 फरवरी को साउथ वजीरिस्तान में एफसी के ऊपर हमला होता है जिसमें 5 अफराद शहीद होते हैं। नॉर्थ वजीरिस्तान में 2 अगस्त को हमला होता है जिसमें 3 अफराद शहीद होते हैं। सिबी में ब्लास्ट हुआ, उसमें 5 अफराद शहीद हुए। क्वेटा का सरीना होटल का जो अटैक है वो तो बहुत एक यादगार अटैक है, उसमें भी 5 अफराद शहीद हुए, जो कि इन लोगों को याद होना चाहिए। तो अभी मैंने आपको वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा का क्लिप सुनाया जिसमें कह रहे हैं 2018 से लेकर 2022 तक कोई दहशतगर्दी नहीं थी, सब कुछ खत्म हो गया था। तो कितने अफसोस और शर्म की बात है। तो ये 2022 तक, जब तक इमरान खान मौजूद थे, ये केच में एक चेक पोस्ट पर हमला होता है, 10 लोग शहीद होते हैं। लाहौर में कनारकली के ऊपर ब्लास्ट हुआ, वो भी इमरान खान दौर में हुआ। लगी मरवत में पुलिस पर हमला किया गया, 4 लोग शहीद हुए 27 अक्टूबर 2021 को। बाजोड़ में रोड के ऊपर धमाका होता है, 4 लोग शहीद होते हैं। पेशावर में पुलिस के ऊपर हमला होता है, 2 लोग शहीद होते हैं। तो ये जो दहशतगर्दी के वाकयात थे 2018 से लेकर 2022 तक किसी भी तरह से खत्म नहीं हुए थे। ये आपके सामने इनकी मुकम्मल फहरिस्त है। अगर कहीं दोस्तों को चाहिए तो हम सोशल मीडिया पर भी लगा देंगे ताकि आप इनको बाकायदा देखें और क्रॉस वेरीफाई कर सकें। और इस पूरी फहरिस्त के होते हुए ये सब कुछ जानते बूझते तहरीक इंसाफ का वजीर आला ये बोल रहा है कि इस अरसे में दहशतगर्दी नहीं थी, जो कि अफसोसनाक है। और एक और अफसोसनाक चीज ये है कि इतने सारे दहशतगर्दी के हमले खुद इमरान खान के दौरे हुकूमत में होते रहे, लेकिन फिर भी उन्होंने 2021 में नवंबर में जाकर दहशतगर्दों से बाकायदा बातचीत का ऐलान किया और उन दहशतगर्दों की वापसी का बाकायदा इतराफ किया, जिसमें उन्होंने खुद अपने बयान में बोला कि 30 से 40 हज़ार जो लोग हैं जिनका ताल्लुक इन दहशतगर्दों के घरानों से है, इनको हम वापस लेकर आ रहे हैं।
اور نہ صرف ان کو واپس لے کر آ رہے ہیں بلکہ یہ بھی بولا کہ علاقے کے لوگوں نے جو سوات میں رہتے تھے انہوں نے باقاعدہ ہمیں وارننگ دی کہ ان سے ہماری دشمنی انہیں نہ لے کر آؤ، لیکن ہم کیا کرتے کہ وہ 30 سے 40 ہزار لوگ تھے تو ان کو ہم نے کہیں بسانا ہی تھا تو ہم نے ان کو بسا دیا۔ تو یہ جو پاکستان ہے یہ افغانستان کے 40 لاکھ سے زائد مہاجرین اپنے پاس بسا سکتا ہے، لیکن یہ 30 سے 40 ہزار جو دہشت گرد تھے ان کو افغانستان نے اپنے پاس نہیں رکھا عمران خان کے بقول۔ تو یہ سہیل افریدی کے دعووں کی حقیقت ہے۔ اس کے بعد چلتے ہیں آج کی دوسری اہم خبر کے اوپر۔ یہ خبر ہمارے پاس بھارت سے آ رہی ہے۔ بھارت کا ایک اکاؤنٹ ہے ایک صحافی کا سدھانت سیبل، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ جی پاکستان میں مائنورٹیز کے ساتھ بہت برا سلوک کیا جا رہا ہے کرسمس کے دوران، اور یہ انہوں نے ایک پریس ریمارکس بنا دی ہیں اپنے سپوکس پرسن کی جانب سے جو کہ جعلی ہیں، جبکہ حقیقت میں یہ ہے کہ اس سال کرسمس کے دوران بھارت نے جو مائنورٹیز کے ساتھ رویہ دیکھا، بالخصوص عیسائی برادری کے ساتھ جو رویہ دیکھا، وہ پوری دنیا نے دیکھا کہ کس طریقے سے کرسمس کی تقریبات کو تباہ و برباد کیا گیا۔ اور اس سلسلے میں ایک باقاعدہ انڈیپینڈنٹ کمیشن بنا جس نے یہ سب دیکھا، اور یہ یونائٹڈ اسٹیٹس کے جو کمیشن ہے آن فریڈم آف ریلیجس مائنورٹیز، اس کی مکمل رپورٹ ہے جس میں باقاعدہ ثابت کیا جاتا ہے کہ بھارت میں اقلیتوں کے ساتھ وہ تاریخی مظالم کیے جا رہے ہیں جو کہ دنیا کے کسی دوسرے ملک میں نہیں ہو رہے، اور ان سب چیزوں سے اپنی نظر ہٹانے کے لیے بھارت اس طرح کی اب جعلی خبروں کا استعمال کر رہا ہے۔ اس کے بعد دوستوں ہمارے پاس آ جاتی ہے ایک تیسری فیک نیوز، اور یہ فیک نیوز بھارت اور تحریک انصاف دونوں کی جانب سے مشترکہ پھیلائی گئی۔ اور اس میں کیا ہے، اگر آپ کو یہ بھارت کا ایک اکاؤنٹ نظر بھی آ رہا ہے تو وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے برہموس میزائلوں کے ڈر سے پاکستان کے فیلڈ مارشل کو ڈرا دیا ہے، اور یہ دیکھیں کہ وہ ایک شیشے کا استعمال کر رہے ہیں۔ اگر ہم اس تصویر پر غور کریں تو اس کو تحریک انصاف کے بہت سے اکاؤنٹس نے شیئر کیا، اور وہ بھی اپنی طرح کے عجیب و غریب جو تجزیے اور تبصرے ہیں وہ کرتے رہے۔ حالانکہ میں سمجھتا ہوں کہ تحریک انصاف کے لوگوں کو دل سے پتہ ہے کہ وہ جھوٹ پھیلا رہے ہیں، پھر بھی اس کو شیئر کرتے ہیں۔ البتہ ہم اگر اس امیج کے اوپر اوور آل غور کریں تو ہمیں یہاں پر کیا نظر آ رہا ہے کہ ایک بندے کا سایہ ادھر نظر آ رہا ہے، ایک سایہ آپ کو یہاں پر نظر آ رہا ہے، ایک سایہ آپ کو یہاں پر نظر آ رہا ہے، اور ایک یہاں پر آپ کو ایک وردی میں بیٹھا کوئی بندہ نظر آ رہا ہے۔ یہ اس تصویر کے متعلق کہا گیا، اور یہ دعویٰ کیا گیا کہ یہ تصویر اس سال ہونے والی ہے جو آخری کور کمانڈرز کانفرنس ہے وہاں کی ہے، اور اس میں یہاں بھی ایک وردی میں بندہ بیٹھا ہے، یہاں پر وردی میں بندہ بیٹھا ہے۔ تو یہ آپ کو میں چیزیں پن پوائنٹ کر رہا ہوں کیونکہ میں آپ کے پاس کور کمانڈرز کی جو آفیشیل ویڈیو آئی ایس پی آر نے ریلیز کی ہے میں اس کو پلے کرنے لگا ہوں۔ یہ ہے جی آفیشیل ویڈیو، اور اس میں آپ کو نہ یہاں پر وردی میں کوئی بندہ نظر آ رہا ہے، نہ یہاں پر وردی میں کوئی ریفلیکشن نظر آ رہی ہے جو کہ اس تصویر میں آپ کو نظر آ رہی تھی، اور میں یہ آپ کے سامنے پوری ویڈیو پلے کروں گا۔ اس میں آپ دیکھیں کہ کور کمانڈرز بیٹھے ہوئے ہیں، فیلڈ مارشل ان سے بات چیت کر رہے ہیں، ایک بھی جگہ پر آپ کو کہیں بھی کوئی بھی ریفلیکشن، کوئی بھی وردی والے بندے آپ کو نظر نہیں آئیں گے، جو کہ بھارتی اور تحریک انصاف کے اکاؤنٹس نے مل کر جھوٹ پھیلایا تھا۔ تو اس طرح کے جھوٹ پھیلا کر باقاعدہ پاکستان کی کردار کشی کی جاتی ہے، اور پھر یہ لوگ کہتے ہیں کہ جی بلٹ پروف گلاسوں کا استعمال ہوتا ہے اور کیا کیا ان کی عجیب و غریب ڈرامے بازیاں ہیں، لیکن ہم ان کا ایک ایک جھوٹ آپ کے سامنے لاتے رہیں گے، اس لیے آپ نے اس کو شیئر کرنا ہے۔ اس کے بعد چلتے ہیں آج کی ہماری ایک آخری فیک نیوز کی جانب، اور یہ فیک نیوز بھی تحریک انصاف اور بھارتی اکاؤنٹس کی جانب سے مشترکہ پھیلائی گئی، جس میں اب یہ بھارت کا ایک اکاؤنٹ ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کی پولیس نے میجر اقبال علی کو پکڑ لیا جس کے ساتھ 60 کلو گرام جو سی ہیں ڈرگز تھی۔ اب یہ جو شخص ہے یہ خیبر پختونخوا میں ایک فراڈیا ہے، نوسر باز ہے، جس نے پاکستانی فوج کا جعلی یونیفارم بنوایا اور پولیس سے بھاگنے کی کوشش کر رہا تھا، جس پر پولیس نے اس کو پکڑا۔ یہ جو ویڈیو ہے یہ بھی ابھی کی نہیں، یہ سال 2023 کی ہے، 3 اپریل کی ویڈیو ہے۔ مین امپرسنیٹنگ پاکستان آرمی میجر، وہ بندہ جو کہ جعلی طریقے سے پاکستانی فوج کا میجر بنا، بہت زیادہ ڈرگز کے ساتھ پی اے ایف رسال پور کے پاس پکڑا گیا۔ تو یہ خبر ہے پاکستان آبزرور کی، اور اسی خبر کو بھارتی پلیٹ فارمز اور ان کے ساتھ بھی تحریک انصاف سے وابستہ جو سوشل میڈیا اکاؤنٹس تھے انہوں نے پھیلایا۔ تو آج کل کے ہائبرڈ وارفیئر کے دور میں اس طرح کی جو جعلی خبریں ہیں وہ پھیلائی جاتی ہیں، اور افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سے لے کر تحریک انصاف کے جو عام سپورٹرز ہیں وہ اس طرح کی جعلی خبریں پھیلا رہے ہیں جو کہ ان کو نہیں پھیلانی چاہیے، اور ہم ان جعلی خبروں میں سے ایک ایک جعلی خبر کو آپ کے سامنے لاتے رہیں گے۔ اگر آپ کو ہمارا شو پسند آتا ہے تو آپ سے گزارش ہے کہ اس کو شیئر کریں۔ اس کے ساتھ ہی آج کے شو کا اختتام کرتے ہیں۔ بہت شکریہ۔